बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीर है। मैं ना मर्द हूँ ना औरत। लोग मुझे ट्रांसजेंडर कहते हैं। ख्वाजा सरा। मेरा अब्बा तो तब फौत हो गए थे जब मैं 10 साल का था। मेरा जिस्म तो लड़कों सा था लेकिन मेरा मन लड़कियों सा। मुझे लड़कियों की तरह सजना संवरना अच्छा लगता था। मुझे लड़कियों के कपड़े पहनना अच्छा लगता था। मेरी अम्मी स्कूल टीचर थी। जब इनको पता चला मेरा एक ही बेटा है और वो भी ख्वाजा सरा, वो बहुत परेशान हुई, लेकिन वो मुझे कुछ नहीं कहती थी। मैं लिपस्टिक लगाया करता था। मुझे सर पे दुपट्टा ओढ़ना अच्छा लगता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे मोहल्ले को पता चल गया कि मैं एक ख्वाजा सरा हूँ। अम्मी मुझे पढ़ाना चाहती थी। अम्मी मुझे बहुत प्यार से समझाया करती थी, बेटा ये लोग माशरा बहुत गलत है। अगर जीना चाहते हो तो अच्छा इंसान बनकर जियो। लोगों का सामना करना सीखना होगा। मैं हमेशा से एक अच्छा इंसान बनना चाहता था, एक बड़ा ऑफिसर। मैं दिल लगाकर पढ़ाई करता। मेरी 2 बहनें थी। मैं अकेला ही भाई था। यूं कह लें ना भाई ना बहन। स्कूल में मेरा मजाक बनाया जाता था। मैं क्या करता, मेरा लहजा लड़कियों सा था। मैं बहुत रोता था लेकिन अम्मी मेरा सहारा थी। वो मुझे समझाया करती, बेटा ऐसे बहुत से मकाम आएंगे ज़िंदगी में, तुमको कभी हारना नहीं है। मैं स्कूल से कॉलेज चला गया। वहाँ मेरे लिए और भी मुश्किलात बढ़ गई। अल्लाह पाक ने मुझे बहुत खूबसूरत बनाया है। कॉलेज के लड़के मुझे तंग करने लगे। मैं बर्दाश्त करता रहा। अजियत के दिन गुजरते यूनिवर्सिटी चला गया। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया। बहुत खुश था। मैं लोगों को ज़िंदगी सिखाना चाहता था। मैं लोगों को मोहब्बत करना सिखाना चाहता था। मैं रिश्तों को निभाने की बात करना चाहता था। मैं जहालत को ख़त्म करना चाहता था। मैंने दीन भी सीखा। मैं चाहता था कि अपने मुल्क के लिए कुछ कर जाऊँ। जब पढ़ाई मुकम्मल हो गई फिर मैं जॉब की तलाश करने लगा। मैंने सबसे पहले पुलिस में अप्लाई किया लेकिन अफसोस मुझे कबूल ना किया गया। मैं ख्वाजा सरा हूँ कहकर निकाल दिया गया। मैंने बहुत से और इदारों में कोशिश की लेकिन मुझे सब अजीब तरीके से ट्रीट करते हैं। लोग अपनी अपनी मर्जी से मेरा नाम बुलाते हैं। कोई कहता बिल्लो रानी तो कोई चमक छलो, जैसे नाम देता हो मुझे। मैं खामोश हो जाता। अम्मी की स्कूल से सर्विस पूरी हुई। जो पेंशन मिली दोनों बहनों की शादी कर दी। मैं इतना पढ़कर भी ख्वार हो रहा था क्योंकि लोग मुझे सिर्फ एक नाचने वाला ख्वाजा सरा समझते थे। मैंने मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना चाहिए लेकिन कोई भी अपने बच्चों को मेरे पास पढ़ाने के लिए तैयार ना था। मैं क्या करता, मेरा क्या कसूर था? ये सब तो अल्लाह पाक ने बनाया है ना। मैं कहाँ गलत था? अम्मी बीमार रहने लगी। मैं नौकरी की तलाश में मारा फिरने लगा। बहुत से लड़के मेरे साथ दोस्ती करना चाहते थे और बहुत से गलत ताल्लुकात बनाना चाहते थे। मैं तन से ख्वाजा सरा था, मन से एक अच्छा इंसान। मैं हर झगड़ा करने वाले को समझाता, प्यार कर दर्स देता। शायद लोग मेरी बातों को मजाक समझते। मैं लोगों को बताता, अपना ज़मीर बिरयानी की प्लेट पे ना बेच दिया करो, एक बाशऊर कौम बनो। लेकिन मेरी बात बमाई नहीं होती। फिर एक दिन मुझे कुछ लड़कों ने अगवा कर लिया। मेरी आंखों में आंसू नहीं खून है। मैं मगरिब की नमाज पढ़कर घर आ रहा था, मुझे अगवा कर लिया गया। वो लड़के मेरे गाँव के थे, साथ कोई अजनबी लड़के भी थे। मुझे गन दिखाकर डराया गया। फिर मुझे कहने लगे चल बिल्लो रानी डांस कर। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर पढ़ा लिखा इनसे कहने लगा, प्लीज़ मैं ऐसा नहीं हूँ, मुझे छोड़ दो। एक आगे बढ़ा, मुझे थप्पड़ मार दिया। गाली देकर बोला नाच वरना बहुत बुरा हाल करूँगा। मेरे साथ ज़बरदस्ती की, मुझे ज़्यादती का निशाना बनाया। मैं चीखता चिल्लाता रहा। आखिर मैं इस माशरे का निशाना बन गया। मुझे मेरे घर के सामने फेंक गए। मैं रोता रहा। घर आया, अम्मी को आवाज़ दी लेकिन कब जानता था एक और क़यामत मेरी मुंतज़िर है। अम्मी के पास पहुंचा। अम्मी सो रही थी। जब अम्मी को बार बार आवाज़ दी, अम्मी ने आँख ना खोली। मेरा दिल घबराने लगा। फिर जब मेरी चीख भी अम्मी ना सुन सकी, मुझ पे कहर गुजरा। अम्मी दुनिया से चल बसी। मैं किसको बताता, मुझ पे दर्द का पहाड़ गिर गया है। मैं रोने लगा। मोहल्ले वाले भी आ गए, बहनों को भी बुलवा लिया। मेरा एक सहारा था, वो भी ना रहा। अम्मी को दफनाया। बहनें कुछ दिन रहीं फिर अपने अपने घर चली गई। मैं तन्हा रह गया। एक स्कूल में टीचिंग करने लगा लेकिन अभी मुश्किलात ख़त्म कहाँ हुई थी। उन लड़कों ने मेरी वीडियो बना ली थी और वीडियो वायरल हो चुकी थी। मेरा माशरा मुझे गंदी गालियाँ देने लगा। जिन्होंने मेरे साथ ये सब किया वो पारसा थे। हाँ, पुलिस वालों के पास गया था ना उनकी कंप्लेन करवाने, लेकिन क्या हुआ, मेरे साथ ज्यादती करने वाला एक पुलिस वाला भी था।
مجھے اسکول سے نکال دیا گیا، یہاں تک کہ مجھے گاؤں سے بھی نکال دیا گیا۔ نہ گھر، نہ پیسہ، نہ کوئی سہارا، صرف اللہ ہی اللہ تھا اور ہے۔ میں لڑکیوں کے کپڑے پہنے بازار میں بیٹھا ہوا تھا، ایک خواجہ سرا بھیک مانگتے ہوئے میرے پاس آیا۔ نہیں بہن، یہاں کیوں بیٹھی ہے؟ میں اس کی طرف دیکھ کر خاموش رہا۔ وہ کہنے لگا، میرا نام شبنم ہے، تم بھی ہماری برادری کی ہو نا؟ میں پھر بھی چپ رہا۔ شبنم نے میرا ہاتھ پکڑا۔ ہائے میں مر جاؤں نہیں، تمہیں تو کتنا تیز بخار ہے، چلا میرے ساتھ۔ اس نے مجھے سہارا دیا، مجھے چلنے کے لیے کہا۔ میں اسے کیا بتاتا، میں 2 دن سے بھوکا ہوں۔ بھیک مانگنے کی ہمت نہ تھی۔ میرے کندھے پہ جو بھیک تھا اس میں میری اسکول، کالج اور یونیورسٹی کی ڈگریاں تھی، اور 2 دن سے بھوکا تھا۔ اس نے کسی کو فون کیا، نی باجی ایک اپنی برادری کا ملا ہے، اس کی صحت خراب ہے، جلدی آ۔ مجھے کار میں بٹھا کر ایک گھر میں لے گئے۔ گھر بہت خوبصورت تھا، وہاں سب کے سب خواجہ سرا تھے، سب میرے گرد جمع ہو گئے۔ گرو بھی آیا۔ ہائے ماں صدقے جائے، کیا ہوا میرے لال کو؟ جانی پینو ڈاکٹر کو بلا ذرا۔ میں نہ چاہتے ہوئے ان لوگوں میں پہنچ گیا تھا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، مجھے انجیکشن لگایا۔ میں نے بتایا کہ میں 2 دن سے بھوکا ہوں، پھر بہت دنوں بعد مزے کا کھانا کھاتے دیکھ رہا تھا۔ سب میں بہت پیار تھا، بہت خوش تھے۔ گرو میرے پاس آ کر بیٹھی۔ میری بچی کیا ہوا، کہاں کی ہو؟ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اپنا نام بتایا، میرا نام سمیر ہے۔ گرو نے پیار سے پوچھا، کس کی چیلا ہو؟ میں نہیں جانتا تھا چیلا کیا ہوتا ہے۔ میں چپ رہا۔ گرو میرے سر دبانے لگی۔ مجھے سب نے پیار دیا، میں حیران تھا، یہ بھی انسان ہے، یہ بھی اللہ کے بنائے انسان ہیں، یہ بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں۔ میں کچھ دن وہاں رہا۔ گرو نے کہا، بیٹی جینے کے لیے کچھ تو کرنا پڑے گا، یہ لوگ بہت ظالم ہیں۔ میں کہتی ہوں میرا چیلا ہو جاؤ۔ میں کیا کرتا، کہاں جاتا؟ میری کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میرے کانوں میں بالیاں ڈالی گئیں، مجھے چیلا کر لیا، میرے پیروں میں گھنگرو باندھے گئے۔ میں بے بسی بے حال ہو گیا۔ میں نے بیگ سے ڈگری نکالی جس پہ لکھا تھا مسٹر سمیر سافٹ ویئر انجینئر۔ پیروں کی جانب دیکھا، گھنگرو باندھے ہوئے مجھے ڈانس سکھانے لگے، مجھے شادی بیاہ پہ ساتھ لے جاتے۔ میں بہت ہی خوبصورت تھا، مجھے ناچنے کا کہا جاتا، لیکن میں تھک جاتا تھا، میرے پیروں میں درد ہوتا تھا۔ دوسرے سب خواجہ سرا میرا بہت خیال رکھتے تھے، میرے پاؤں تک دباتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ میں ان کی دلدل میں ڈوبنے لگا۔ میں ناچتا، لوگ میرے اوپر پیسوں کی برسات کرتے، لوگ مجھے رات کی آفر بھی کرتے، میں انکار کر دیتا۔ کبھی کبھی کسی شادی میں کوئی شراب پی کر ہم پر تشدد بھی کرتا۔ پیٹ کی خاطر سب کچھ برداشت کر جاتے۔ رفتہ رفتہ میں مشہور ہونے لگا، میں خواجہ سراؤں کی ٹاپ لسٹ میں شمار ہونے لگا، لاکھوں روپے ایک پروگرام کے کمانے لگا۔ میں کیا بننا چاہتا تھا، لوگوں نے مجھے کیا بنا ڈالا۔ جس گاؤں سے مجھے بدنام کر کے نکالا گیا تھا، اسی گاؤں میں چودھری کے بیٹے کی شادی میں مجھے لاکھوں روپے پہ بلوایا گیا، مجھے کسی سیلیبریٹی کی طرح رکھا گیا، میرے ساتھ تصویر بنائی گئی۔ سب نے وقت کیسے بدلا تھا، میں عزت کی زندگی جینا چاہتا تھا، سب مجھے بدنام کرنے پر تلے تھے۔ میں بدنام ہوا تو سب عزت دینے لگے۔ میرے اسکول کالج کے دوست سب کہیں نہ کہیں سیٹل ہو چکے تھے۔ میں گھنگرو پہن کر گھنٹوں تک ناچتا رہتا تھا، لوگ مجھے دیکھ کر سیٹیاں بجاتے اور میرے ذہن میں میری پڑھائی چل رہی ہوتی تھی۔ میں جو بھی تھا صاحب علم تھا، سافٹ ویئر انجینئر تھا اور ایک قابل طالب علم تھا۔ بس فرق یہ تھا معاشرے نے مجھے قبول نہیں کیا، وہ مجھے ناچتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے اور مجھے ڈانسر بنا دیا۔ ایک دن میں ایک موبائل کی شاپ پہ کھڑا تھا، وہاں ایک شخص لیپ ٹاپ لیے پریشان تھا، اس میں میرا بہت قیمتی ڈیٹا ہے، کوئی بھی اسے ٹھیک نہیں کر پا رہا۔ میں نے اس شخص سے کہا، سر کیا میں ایک بار ٹرائی کروں؟ وہ میری طرف دیکھ کر بولا، واہ مشہور زمانہ، خواجہ سرا بھی میڈیکل کمپیوٹر کا علم ہے۔ میں مسکرانے لگا۔ جیسے ہی لیپ ٹاپ آن کیا مجھے سارا بلب کی سمجھ آ گئی، 20 منٹ میں ٹھیک کر دیا۔ وہ شخص حیران تھا، وہ خود بھی سافٹ ویئر انجینئر تھا، وہ میری ایک قابلیت پر رش کرنے لگا۔ میں کار میں بیٹھا چلا گیا، رات کو مجھے شادی پہ جانا تھا۔ ناچنے کے لیے میں تیار ہوا، الماری سے اپنے سارے کاغذات نکالے، رونے لگا، ایک خواب جو مجھے تڑپاتا تھا۔ میں ایک عزت اور پاکیزگی کی زندگی چاہتا تھا، لیکن معاشرے نے مجھے گندگی میں دھکیل دیا۔ مجھے یاد ہے اس رات بہت بیمار تھا، 7 گھنٹے تک ناچتا رہا۔ میرا بیمار ہونا کسی کو نظر نہیں آیا، بس میرا ناچنا لوگ انجوائے کرتے رہے۔ پروگرام سے گھر گیا، تھک چکا تھا،
मोबाइल पे एक मेल आया हुआ था। मुझे यकीन नहीं हो रहा था। 2 साल पहले मैंने माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में ऑनलाइन इंटरव्यू दिया था। उन्होंने मुझे जॉब देने की ऑफ़र की। मैंने उनसे बात की तो उन्होंने मुझे कनाडा का वीज़ा ऑफ़र किया। मैं रोने लगा, मैं चीख चीख के रोने लगा। मेरा ख्वाब पूरा हो रहा था। सब मेरे पास आ गए। क्या हुआ परी? मैंने आंसू साफ किए, सब कुछ बताया। मुझे जॉब मिल गई है। सब बहुत खुश हुए। मैंने बाल कटवाए, फिर से समीर बना। सब ख्वाजा सरा रो रहे थे। मुझे लाखों दुआओं में विदा किया। मैं 2 साल तक माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में काम करता रहा। पाकिस्तान के हिसाब से मेरी तनख्वाह 11 लाख थी। मैं बहुत खुश था मेरी काबिलियत देखकर। 5 साल में मुझे मैनेजर डायरेक्टर बना दिया गया। मैं हैरान था इन लोगों ने क्यों मुझे ख्वाजा सरा कहकर रिजेक्ट नहीं किया। ये लोग क्यों मेरी इतनी इज्जत करते हैं। इन लोगों ने मुझे बड़ा घर, नौकर, गाड़ी सब कुछ दिया। ये लोग मुझे क्यों नहीं नाचने के लिए कहते। ये लोग क्यों माशरे की गंदगी नहीं समझते। हर कोई क्यों मुझे सर कहकर पुकारता है। फिर मैं अपने माशरे के बारे में सोचने लगा, कितनी नफरत है मेरे माशरे में, किस कदर जहालत में डूबा हुआ है मेरा माशरा आज़ादी के बजाय गुलामी को तरजीह देता है। मैं चीख चीख कर कहता रहा, मुझे अपने मुल्क के लिए कुछ करना है। मेरा माशरा कहता रहा, तुमको कंजरी बनकर नाचना है बस। मैं सोचता हूँ मैं हिजड़ा नहीं हूँ। मेरे माशरे का हर फर्द हिजड़ा है, जिनके ज़मीर मुर्दा हैं, जिनका शऊर मिट्टी की खाक है, जो अपने हक के लिए न लड़ सकते हैं ना आवाज़ उठा सकते हैं। जो कौम बिरयानी की प्लेट पे अपना ज़मीर बेच दे, इस कौम का मुस्तकबिल क्या होगा खुद सोचें। मज़ीद स्टोरी सुनने के लिए मोहम्मद इस्माइल वॉइस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल पर क्लिक करें।